अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो चुकी हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इंतखाबात केस और फ़ौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों पर अहम पेशरफ सामने आई है। काजी फ़ाइज़ ईसा ने खामोशी तोड़ी है। उनकी जानिब से बड़ा दावा, बड़ा वाज़ेह पैगाम और ऐलान किया गया है। काश ये पहले हो जाता, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये केसेस समाअत के लिए मुकर्रर होने जा रहे हैं। ये एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है। इसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ में हम बात करेंगे एक अहम फ़ैसला जस्टिस हसन रिजवी साहब ने जारी किया है। ये बेंच था, उस वक़्त उमर अता बंदयाल भी इस बेंच का हिस्सा थे। वो तहरीरी फ़ैसला जारी किया गया है, जबकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जुडिशल कमीशन का अहम इजलास तलब किया। इस पर भी हम इसी वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि ड्रामाई अंदाज में गिरफ़्तार किया गया था आबिद बॉक्सर को। ये साबिक इंस्पेक्टर हैं। ये ख़ुद दावा करते रहे कि वो एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग करते रहे शहबाज शरीफ के हुक्म पर। फिर इसके बाद आपने देखा कि उनको गिरफ़्तार किया गया। उनके ख़िलाफ़ धमकियों का मुकदमा था जिसमें उन्हें गिरफ़्तार किया गया और बाद में पुलिस ने कहा कि वो पुलिस हिरासत से फ़रार हो गया। पुलिस वालों की गनें भी साथ ले गया। उसके बाद दहशत गर्दी का मुकदमा दर्ज हुआ। पहले सिर्फ धमकियों का मुकदमा दर्ज था जिसमें 2-3 दिन में बेल हो जानी थी। तो पुलिस ने फिर ये सारा वकूआ किया और दहशत गर्दी का मुकदमा दर्ज कर दिया। उनकी अहलिया को ये लगता था कि आबिद बॉक्सर के साथ भी वही काम किया जाएगा जो वो खुद मुख्तलिफ काम करते आए हैं शहबाज शरीफ के कहने पर। जिस तरह से वो एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग करते आए थे, तो शायद उनके साथ भी कहीं वैसा ना किया जाए, पुलिस मुकाबले में उन्हें उड़ा ना दिया जाए। इस पर उन्होंने मीडिया को इंगेज किया और अपने खदशात बयान किए। उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबात भी किए। अब नाज़रीन कराम, ये डेवलपमेंट सामने आई है कि आबिद बॉक्सर को रात गए दोबारा गिरफ़्तार किया गया है। पहले 506 के मुकदमे में गिरफ़्तार किया गया था। अब दहशत गर्दी का मुकदमा बना के गिरफ़्तार करके 7 रोज़ा जिस्मानी रिमांड हासिल किया गया है। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत लाहौर के रूबरू साबिक इंस्पेक्टर आबिद बॉक्सर को पुलिस ने दोबारा गिरफ्तारी के बाद पेश किया। मुलजिम को सख्त सिक्योरिटी में अदालत में पेश किया गया। पुलिस ने आबिद बॉक्सर को सरकारी राइफल छीनने और पुलिस हिरासत से भागने के मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया। अब आप देख लें, जब आबिद बॉक्सर खुद पुलिस ऑफिसर थे, वो भी यही काम करते थे और उनके साथ अब वही काम हो रहा है। पुलिस फिर किस तरह से वकूए बनाती है और किस तरह से सारा काम डालती है, वो आपके सामने है। तो अदालत ने आइंदा समाअत पर तफ्तीशी से रिपोर्ट तलब करते हुए आबिद बॉक्सर को 26 अक्टूबर तक पुलिस की कस्टडी में दे दिया। अब ये क्योंकि दहशत गर्दी का केस है, इसमें मज़ीद भी कोई 8-10 दिन का जिस्मानी रिमांड हो सकता है, क्योंकि 90 दिन का जिस्मानी रिमांड है दहशत गर्दी के मुकदमात में। दूसरी जानिब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जुडिशल कमीशन का इजलास तलब किया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कायम मकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट इरफान सादात का नाम तजवीज़ किया गया है बतौर जज सुप्रीम कोर्ट। हालांकि उनसे सीनियर जजेस हैं जो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं अमीर खान भट्टी, वो सीनियर हैं, चूँकि काजी फ़ाइज़ ईसा उन जजेस में से हैं बतौर मेंबर जो जुडिशल कमीशन को बार बार खतूत लिखा करते थे और सीनियरिटी की बातें फरमाया करते थे। अब अगर सीनियरिटी को देखा जाए तो सीनियरिटी में चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट और फिर उसके बाद चीफ जस्टिस बलोचिस्तान हाई कोर्ट के हैं, लेकिन वो सीनियरिटी की बजाय नीचे से सिंध हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस को, जो कि सिंध हाई कोर्ट में सीनियर जज हैं, उनका नाम उन्होंने तजवीज़ किया है, इरफान सादात का नाम। चीफ जस्टिस की सरबराही में जुडिशल कमीशन का अब ये अहम इजलास कल होगा। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त 2 जजेस की असामियाँ खाली हैं। हाई कोर्ट के जजेस की सुप्रीम कोर्ट तैनाती के लिए तरीक़ाकार पर तजावीज़ भी तलब की गई हैं और जुडिशल कमीशन मेंबरान की तजावीज़ पर भी इजलास में गौर होगा। और इसमें यह भी कहा गया है कि अडहाक बुनियादों पर डायरेक्ट वकला में से सुप्रीम कोर्ट के जजेस तैनात किए जाएं और ये शिक ख़त्म होनी चाहिए कि जो हाई कोर्ट का सीनियर होगा वही सुप्रीम कोर्ट आ सकेगा। अगर कोई एलिजिबल है और वो हाई कोर्ट का जज नहीं है तो उसको डायरेक्ट भी सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया जा सकता है। मेरे ख्याल में आप हाई कोर्ट से लें या डायरेक्ट लें, अगर काबिलियत मेयार है तो फिर तो बिल्कुल ठीक है, और अगर काबिलियत नहीं है तो आप देख लें हमारे यहाँ कैसे कैसे माजी में भी
اور آج بھی ججز آ رہے ہیں جن کو فیصلہ تک لکھوانا نہیں آتا۔ دوسری جانب بڑی اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں الیکشن اور ملٹری کورٹ سے متعلق ہے۔ جنرل الیکشن سے متعلق پاکستان تحریک انصاف کی درخواست تھی، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی درخواست تھی، پھر فوجی عدالتوں کے حوالے سے عمران خان اور اعتزاز احسن کی درخواست تھی، اسی طرح سابق چیف جسٹس جواد ایس خواجہ کی درخواست تھی۔ یہ وہ درخواستیں ہیں جن پر سماعت کے لیے قاضی صاحب نے اندیہ دے دیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کل سلمان اکرم راجہ نے درخواست دائر کی تھی ارلی ہیئرنگ کی کہ ہماری درخواستیں جلد سنی جائیں، کیونکہ سلمان اکرم راجہ ایک متاثرہ فرد کے وکیل ہیں جن کا بیٹا خود ملٹری کورٹس کے حوالے کیا گیا، ملٹری حکام کے حوالے کیا گیا۔ باقاعدہ طور پر سلمان اکرم راجہ نے کہا تھا کہ 3 اگست 2023 کا جو فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا، اس میں اٹارنی جنرل آف پاکستان نے ریاست کے بہاف پر کمٹمنٹ دی تھی کہ ملٹری ٹرائل شروع نہیں کیے جائیں گے، لیکن ہمارے علم کے مطابق مختلف علاقوں میں ملٹری کورٹس نے ملٹری ٹرائل شروع کر دیے ہیں، جس کے حوالے سے ہم نے یہ درخواست دائر کی ہے۔ ہماری عدالت سے استدعا ہے کہ جلد از جلد آپ ہماری درخواستوں کو سماعت کے لیے مقرر کریں۔ تو اب اس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک کیس کی سماعت تھی جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے بڑے کیسز کی سماعت کرنے کا فیصلہ کیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے عام انتخابات اور فوجی عدالتوں کے کیس مقرر کرنے کا اندیہ دے دیا ہے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون پر فیصلہ نہ ہونے کی وجہ سے اب تک اہم مقدمات کی سماعت نہیں ہو سکی۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے پاک عرب ریفائنری ملازمین کیس پر سماعت کی۔ دوران سماعت ملازمین کے وکیل نے استدعا کی کہ پاک عرب ریفائنری ملازمین کا کیس 15 دن بعد مقرر کریں، جس پر چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے اہم ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ میں عام انتخابات اور سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے خلاف کیسز مقرر ہونے والے ہیں۔ یہ چیف جسٹس آف پاکستان کے الفاظ تھے کہ عام انتخابات سے متعلق درخواستیں اور فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف درخواستیں سماعت کے لیے مقرر ہونے والی ہیں۔ سپریم کورٹ میں مشکل مقدمات آنے والے ہیں جس کے دوران دیگر کیسز سننا مشکل ہوگا۔ اس کیس کو دوبارہ 2 ماہ بعد مقرر کریں گے۔ تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے پاک عرب ریفائنری کیس کو 2 ماہ کے لیے ملتوی کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اگلے ہفتے کے لیے کاز لسٹ تیار ہے اور اگلے ہفتے سپریم کورٹ آف پاکستان ان اہم کیسوں کو سماعت کے لیے مقرر کرنے جا رہی ہے، جس میں ایک فوجی عدالتوں میں سویلین کا ٹرائل ہے اور ایک انتخابات کا کیس ہے۔ ناظرین اکرام، یہ دونوں کیسز پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اور کچھ دیگر درخواست گزاروں کے ہیں جن پر اگلے ہفتے اب سماعت ہوگی۔ مجھے امید ہے کہ وہ بھی فل کورٹ اگر بنائی جاتی ہے تو فل کورٹ میں پھر باقاعدہ طور پر لائیو کوریج اور لائیو سٹریمنگ بھی ہوگی تاکہ عوام الناس کو پتہ چل سکے کہ کس وجہ سے پاکستان میں بار بار الیکشنز کو ڈیلے کیا گیا ہے، نیز یہ بھی پتہ چل سکے کہ کیوں سویلینز کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل کیا جا سکتا ہے جبکہ یہ انسانی حقوق کی بنیادی وائلیشن ہے۔ تو اب آنے والے دنوں میں یہ 2 اہم کیسز مقرر ہونے جا رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی ٹیم اس حوالے سے کیا فیصلے کرتی ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔